नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल है। मालेगांव बम धमाकों में गिरफ्तार करदा 9 मुसलमानों की जिंदगी के कीमती 10 साल जाए हो गए। कौमी तहकीकाती एजेंसी ने गिरफ्तार शुदा इन नौजवानों के खिलाफ सबूत न होने की रिपोर्ट दाखिल की थी, जिस पर सेशन कोर्ट ने इन तमाम को दहशतगर्दी के इल्जाम से बरी कर दिया था। तहकीकाती एजेंसियों की लापरवाही और कोताहियों ने मुस्लिम नौजवानों की न सिर्फ जिंदगियां तबाह कर दी है, बल्कि मुआशरे में इनके लिए मुश्किलात भी पैदा कर दी थी। 9 बरी होने वाले मुस्लिम नौजवानों के मुंजमला 6 नौजवान नूरुल हुदा, मोहम्मद जाहिद, रईस अहमद, डॉक्टर फारूक मखदूमी, डॉक्टर सलमान फारसी और अबरार अहमद ने अपनी जिंदगियों पर गुजरने वाले मसायब का जिक्र करते हुए कहा कि दहशतगर्दी के इल्जाम में इन्हें फांस कर हिंदुस्तान में मुसलमानों को मशकूक बनाने की कोशिश की गई थी। 35 साल उमर जाहिद ने बताया कि मैं मालेगांव से 450 किलोमीटर दूर था और मेरी बेगुनाही के लिए 75 हिंदुओं के बशमूल 300 अफराद गवाही दी थी, लेकिन किसी ने नहीं सुना। महरूसी के दिनों में दी जाने वाली अजियत के बारे में रईस अहमद 43 साल इमिटेशन ज्वेलरी शॉप मालिक ने बताया कि महरूसी के दिनों में नाकाबिल बर्दाश्त अजियतें दी गई। अदालत में पेशी की तारीख से कबल या मेडिकल चेकअप से कबल ही को भी रोक दी जाती थी। यूनानी डॉक्टर 42 साल डॉक्टर फारूक मखदूमी ने बताया कि अगर बीजेपी और आरएसएस को हिनूस हमारी बेगुनाही पर शुबा है तो मैं इनके साथ बैठकर या इन लोगों के साथ जो मुस्लिम दुश्मनी में बयानात देते हैं खुद को बेकसूर साबित करने की कोशिश करेंगे। जज वीवी पाटिल ने 25 अप्रैल को इन तमाम मुसलमानों पर से दहशतगर्दी का लेबल हटा दिया है, लेकिन ये 10 साल के अजियतनाक दिन रात ताहयात इनका ताक़ुब करते रहेंगे। बिहार में जनता दल यू लीडर एमएलसी मनोरमा देवी के फर्जंद वॉकी ने अपने कार को ओवरटेक करके आगे बढ़ने वाले 20 साल नौजवान को गोली मारकर हलाक कर दिया। इस वाक़े ने बिहार की 1990 की जंगल राज दिनों की याद दिला दी है। ये वाक़ा आज इस वक्त पेश आया जब गोया में 12वीं जमात के तालिब इल्म अपने दोस्तों के हमरा मारुति स्विफ्ट कार में जा रहा था और जनता दल यू लीडर के फर्जंद रॉकी लैंड रोवर कार में बॉडीगार्ड्स के साथ था। आदित्य सचदेव नामी नौजवान ने जब इस कार को तंग रास्ते पर ओवरटेक किया तो रॉकी बरहम हो गया और आगे बढ़कर स्विफ्ट कार को रोका। दोनों जानिब कुछ देर बहस हुई और रॉकी ने अपना रिवॉल्वर निकालकर गाली गलौज किया। आदित्य के दोस्तों ने बताया कि जान को खतरा महसूस करते हुए कार को वहां से तेजी से दौड़ाने लगे, लेकिन रॉकी ने पीछे से फायरिंग कर दी। दोस्तों ने आदित्य को अनुराग नारायणा मेडिकल कॉलेज में शरीक किया, जहां डॉक्टरों ने इसे मुर्दा करार दिया। आदित्य अपने दोस्तों के साथ बोडिग्या में सालगिरह पार्टी में शिरकत करके वापस हो रहा था। सड़क की इस लड़ाई पर नौजवान की मौत के खिलाफ गोया के अवाम ने गम व गुस्से का इजहार किया। रियासती वजीर व इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी व सनत के टी रामाराव ने आज सनसनीखेज रिमार्क किया कि अगर तेलंगाना राष्ट्र समिति को खम्मम जिले में पालेर असेंबली के हल्के के ज़मीनी इंतखाबात में शिकस्त होती है तो वो वजारती ओहदे से सुबुकदोश हो जाएंगे। पालेरू में 16 मई को रायदही होने वाली है। ताहम रामाराव ने सदर प्रदेश कांग्रेस उत्तम कुमार रेड्डी को भी चैलेंज किया कि अगर पालेर ज़मीनी इंतखाब में कांग्रेस उम्मीदवार को शिकस्त हो गई तो वो सदर प्रदेश कांग्रेस के ओहदे से सुबुकदोश हो जाएं। पालेर हल्के में पार्टी की इंतखाबी मुहिम के दौरान के टी रामाराव ने कांग्रेस सदर से कहा कि अगर इनकी पार्टी के उम्मीदवार को पालेर में शिकस्त हो जाती है तो वो तेलंगाना हन कांग्रेस सदर के ओहदे से सुबुकदोश हो जाएंगे। उन्होंने कहा कि पालेर में अगर टीआरएस उम्मीदवार को शिकस्त हो जाती है तो वो भी वजारती ओहदे से सुबुकदोश हो जाएंगे। पालेर असेंबली हल्के से टीआरएस ने रियासती वजीर टी नागेश्वर राव को उम्मीदवार नामजद किया है। केटीआर ने सदर प्रदेश कांग्रेस से सवाल किया कि आया कांग्रेस उम्मीदवार सच्चारिता रेड्डी को शिकस्त होती है तो क्या उत्तम कुमार रेड्डी भी अपने ओहदे से सुबुकदोश हो जाएंगे। केटीआर ने कहा कि कांग्रेस अब रियासत में होने वाले हर इंतखाबात में शिकस्त की आदी हो चुकी है। उन्होंने इदा किया कि इंतखाबी मुहिम के दौरान ही कांग्रेस पार्टी शिकस्त की सूरत में पेश किए जाने वाले अज़्र की तलाश में है। उन्होंने कहा कि कांग्रेस पार्टी इंतखाबात में शिकस्त की अलामत बन गई है और वो हमदर्दी की लहर के नाम पर इंतखाबी ज़ाब्ता अखलाक की खिलाफ वर्जी कर रही है। उन्होंने दावा किया कि पालेर में कोई हमदर्दी की लहर नहीं है। टेट टीचर्स के लिए ऐसा अहलियती इम्तिहान है जिसके ज़रिए कोई उम्मीदवार न सिर्फ सरकारी असातिज़ा के तकर्रुरात के लिए अहल होता है बल्कि इसके मुहस्सला निशानात भी बतौर वेटेज डीएससी में शुमार होते हैं। इसलिए जो उम्मीदवार टेट के लिए फॉर्म दाखिल किए हुए हैं वो तेलंगाना के इस पहले टीचर अहलियती इम्तिहान जो कि 22 मई को होने वाला है वो पूरी यकसोई के साथ इसकी तैयारी करें। इन ख्यालात का इजहार जनाब अंसार अहमद साहिल ने यहाँ दफ्तर सियासत के महबूब हुसैन जिगर हॉल एबिट्स पर टेट के उम्मीदवारों को गाइडेंस लेक्चर देते हुए किया और कहा कि टेट में 2 पर्चे अलग अलग हैं और हर पर्चे 1 के बाद एसजीटी के लिए और पर्चे 2 के बाद स्कूल असिस्टेंट के लिए अहल हैं। इस मौके पर मोहम्मद मुर्तज़ा अली ने मैथ्स और
طریقہ تدریس پر تفصیلی روشنی ڈالی۔ ایم اے حمید کیریئر کونسلر سیاست نے انتخابی سوالات کی نوعیت، کامیابی کی ٹیکنیک اور جوابی شیٹ اور ایم آر او کو صحیح طور پر بھرنے کی مشق کے طریقہ کار سے واقف کروایا۔ سیاست کی اردو میڈیم ٹیٹ گائیڈ شائع ہو چکی ہے جو تلنگانہ کے تمام اضلاع کے طلباء کے لیے مفید ثابت ہوگی۔ صدر تلنگانہ پردیش کانگریس اقلیتی ڈپارٹمنٹ محمد خواجہ فخر الدین کی قیادت میں کانگریس قائدین کے ایک وفد نے 10 جنپد پہنچ کر صدر کانگریس سونیا گاندھی سے ملاقات کی۔ تلنگانہ کی سیاسی صورتحال اور اقلیتوں کے مسائل پر تبادلہ خیال کیا۔ وفد میں اضلاع صدور کانگریس اقلیت ڈپارٹمنٹ محمد جمال شریف ورنگل، ساجد خان عادل آباد، سمیر احمد نظام آباد، ترجمان سید فاروق پاشا قادری کے علاوہ دوسرے قائدین میں عبدالرشید کھمم، عبدالکبیر اعجاز خان حیدرآباد موجود تھے۔ صدر کانگریس نے محمد فخر الدین سے تلنگانہ کے سیاسی حالات کے بارے میں دریافت کی اور مختلف مسائل پر تبادلہ خیال کیا۔ پارٹی کو مستحکم کرنے سونیا گاندھی نے کانگریس اقلیت ڈپارٹمنٹ کو عوام کے درمیان پہنچ کر کام کرنے اور اقلیتوں کو کانگریس سے جوڑنے کا کام کرنے کا مشورہ دیا۔ محمد خواجہ فخر الدین نے اضلاع کانگریس و صدور اقلیت ڈپارٹمنٹ اور دوسرے قائدین کا تعارف کرایا۔ بعد ازاں میڈیا سے بات کرتے ہوئے سونیا گاندھی سے مختصر ملاقات ہوئی مگر تفصیلی بات ہوئی ہے۔ ریاست میں ٹی آر ایس حکومت کی عوام دشمن پالیسیوں پر توجہ دلاتے ہوئے کانگریس کے احتجاجی پروگرامز بالخصوص 12% مسلم تحفظات کے وعدے کو حکومت کے 23 ماہ مکمل ہونے کے باوجود عمل نہ کرنے کے خلاف تلنگانہ پردیش کانگریس اقلیت ڈپارٹمنٹ کی جانب سے گریٹر حیدرآباد اور تلنگانہ کے اضلاع میں کانگریس اقلیت ڈپارٹمنٹ کے احتجاج سے واقف کروایا گیا۔ صدر کانگریس نے اقلیتوں کو کانگریس کی ریڑھ کی ہڈی قرار دیتے ہوئے کانگریس کے ساتھ مل کر تمام محاذی تنظیموں کو تلنگانہ اور این ڈی اے حکومت کی عوام دشمن پالیسیوں کے خلاف احتجاج کرنے اور عوام کا پارٹی کے لیے دوبارہ اعتماد حاصل کرنے کا مشورہ دیا ہے۔ معاشی طور پر پسماندہ اقلیتی طبقات کی فلاح و بہبود اور ناخواندگی کو دور کرنے کی غرض سے حکومت تلنگانہ کی مولانا اقامتی اسکول اسکیم کے ایک عظیم کارنامہ ہے اور تلنگانہ میں مسلمانوں کے بہتر مستقبل کے لیے مذکورہ اسکیم کی کامیابی ضروری ہے۔ جناب ظہیر الدین علی خان مینیجنگ ایڈیٹر سیاست نے ادارے سیاست کے زیر اہتمام محبوب سنگھ جگر ہال میں تلنگانہ مائنورٹی ریزیڈنشل اسکول ایجوکیشن سوسائٹی کے متعلق شعور بیداری مہم اجلاس سے صدارتی خطاب کے دوران ان خیالات کا اظہار کیا۔ او ایس ڈی ٹی ایم آر ای ایس جناب محمد شفیع اللہ، آئی ایف ایس پروجیکٹ مینیجر، ٹی ایم آر ایس ای ایس مینیجر اعجاز احمد، عبداللطیف جناب عثمان شہید ایڈوکیٹ، جناب میجر قادری، جناب خلیق الرحمان، سیدہ عقیلہ خاموشی، صدر تنظیم بنت حرم کے علاوہ دیگر نے بھی خطاب کیا۔ جناب ظہیر الدین علی خان نے اپنے سلسلے خطاب کو جاری رکھتے ہوئے کہا کہ مسلمانوں کی گنجان آبادی والے علاقوں بالخصوص سلم بستیوں میں حکومت تلنگانہ کے اقامتی اسکولز کے متعلق شعور بیداری ضروری ہے۔ انہوں نے سیاسی پارٹیوں سے بالا تر ہو کر تمام مسلم قیادتوں اور سماجی تنظیموں کے ذمہ داروں کو اقامتی اسکولز کے اس اسکیم کو کامیاب بنانے کی اپیل کی تاکہ تلنگانہ سے مسلمانوں کی ناخواندگی کو دور کیا جا سکے۔ جناب ظہیر الدین علی خان نے ریزیڈنشل اسکولز میں بنیادی تعلیم حاصل کرنے کے بعد آئی آئی ٹی میں خدمات انجام دے رہے طلباء کی بھی اس موقع پر مثال پیش کی۔ انہوں نے کہا کہ ریزیڈنشل اسکولز میں تعلیم حاصل کرنے والی لڑکیاں آئی ایس ایف بنے اور پائلٹ کی خدمات بھی انجام دے رہی ہیں۔ مسلم نونہالوں کے بہتر مستقبل کے لیے ریزیڈنشل اسکولز میں داخلوں کو یقینی قرار دیا۔ اجلاس میں موجود رضاکارانہ تنظیموں کے ذمہ داران اور محاذی تنظیموں کے سربراہان سے ریزیڈنشل اسکولز کے متعلق کی جا رہی شعور بیداری مہم کو ریاست تلنگانہ کے تمام 10 اضلاع کے مسلم گھروں تک پہنچانے کی بھی انہوں نے اپیل کی۔ اقامتی اسکول اسکیم کے متعلق تفصیلات پیش کرتے ہوئے آئی ایف ایس و او ایس ڈی محمد شفیع اللہ نے بتایا کہ ریاست میں جملہ 120 اقامتی اسکولز قائم کرنے کے لیے حکومت نے منظوری دی ہے اور پہلے مرحلے میں 71 اسکولز قائم کیے جا رہے ہیں۔ 5ویں، 6ٹھی اور 7ویں جماعت میں داخلوں کا آغاز کیا جا رہا ہے جس کے لیے بنا کسی صداقت نامے کے لڑکا یا لڑکی کی تفصیلات آن لائن رجسٹریشن کروانے کی ضرورت ہے۔ حکومت نے اس عظیم کام کے لیے 4000 کروڑ کا بجٹ مختص کیا ہے۔ ان اقامتی اسکولز میں بنیادی تعلیم کے ساتھ ساتھ وہ دینیات بھی پڑھائی جائے گی۔ حکومت ایک طالب علم پر سالانہ 80,000 روپے خرچ کرنے کا منصوبہ رکھتی ہے۔ جناب شفیع اللہ نے بتایا کہ ان اقامتی اسکول میں مفت تعلیم کے ساتھ یونیفارم، طعام اور تہذیبی سرگرمیوں کا بھی انتظام رہے گا۔ جس طرح سوشل ویلفیئر کے تحت پسماندہ طبقات کے لیے قائم کیے گئے ایس سی ایس ٹی اقامتی اسکولز مذکورہ طبقات کی ترقی کا ذریعہ ثابت ہو رہے ہیں۔ اسی طرز پر حکومت تلنگانہ اقلیتوں کے لیے بھی اقامتی اسکولز قائم کر رہی ہے۔ چارمینار پیدل راہرو پروجیکٹ کے تحت چارمینار کے اطراف چھوٹے پارک کی تعمیر کے منصوبے کو تقریباً خطیت دے دی گئی ہے۔ بتایا جاتا ہے کہ مجلس بلدیہ عظیم تر حیدرآباد کی جانب سے چارمینار پیدل راہرو پروجیکٹ کے سلسلے میں تعمیراتی کاموں کے آغاز کے ساتھ ہی اطراف کے علاقوں میں یکساں سائن بورڈز کی تنصیب اور پارک کی تعمیر کا بھی جائزہ لیا جا رہا ہے تاکہ تعمیراتی کاموں کے ساتھ ساتھ چارمینار کے اطراف کے علاقے کو خوبصورت بنانے کے اقدامات کیے جا سکیں۔ ذرائع سے موصولہ اطلاعات کے بموجب بہت جلد لاڈ بازار کے علاوہ اطراف کے دیگر علاقوں میں جہاں تاجرین اپنی ملکیت سے باہر فٹ پاتھ پر کاروبار کر رہے ہیں اسے ہٹانے کے اقدامات کیے جائیں گے۔
इसी तरह ठेला बंडीरानों को एक सफ में खड़ा करने के साथ गश्ती कारोबार को फरोग देने पर गौर किया जा रहा है। चार मीनार पैदल राहरो प्रोजेक्ट के सिलसिले में मोती गली में पार्किंग कॉम्प्लेक्स के लिए कदीम खजाना आमिरा की इमारत को मुनहदिम करने का अमल शुरू कर दिया गया है, जहां असली टेक्नोलॉजी से आरास्ता पार्किंग कॉम्प्लेक्स की तामीर यकीनी बनाई जाएगी। तो ये था आज का खबरनामा। दीजिए इजाजत, खुदा हाफिज।